डस गॉड इंटरसेप्ट मतलब कि अब मेरी थ्योरी ये है कि अल्लाह ताला ने कवानीन बना दी हैं कायनात के, दुनिया कैसे चलनी है उसके कवानीन बना दी हैं, एंड ही हैव सॉर्ट ऑफ यानी कि वो इंटरवीन नहीं कर रहा। ये अंबिया के लिए मौजिज़ात और करामात हैं, ये मेरे और आपके लिए नहीं होता है, हमारे लिए तो लॉज ऑफ नेचर बने हुए हैं। हम उस सबब को इख्तियार करेंगे तो मुसब्बब होगा, कॉज को इख्तियार करेंगे तो इफेक्ट होगा, नहीं करेंगे तो नहीं। गॉड माय मेन क्वेश्चन वाज, जिसको मैंने इसके साथ लिंक किया कि देन हाउ दुआ कैन चेंज थिंग्स फॉर अस। हम आते हैं एग्नोस्टिक की तरफ। जी एग्नोस्टिक भाई, एग्नोस्टिक भाई माइक अनम्यूट करें। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई जी एग्नोस्टिक मैंने इस वजह से लिखा क्योंकि मेरे या अल्हम्दुलिल्लाह एग्नोस्टिक इस वजह से लिखा क्योंकि मेरे क्वेश्चंस एग्नोस्टिक थे और आई वांटेड यू टू टेक मी ऑन द स्ट्रीम। मैं इसको लंबा नहीं करूंगा, मैं कट शॉर्ट करूंगा टू द क्वेश्चंस। डस गॉड इंटरसेप्ट मतलब कि अब मेरी थ्योरी ये है कि अल्लाह ताला ने कवानीन बना दी हैं कायनात के, दुनिया कैसे चलनी है उसके कवानीन बना दी हैं, एंड ही हैव सॉर्ट ऑफ यानी कि वो इंटरवीन नहीं कर रहा। इज दैट अकॉर्डिंग टू द इस्लामिक थियोलॉजी? इंटरवीन किस चीज में? लॉज ऑफ नेचर में, डे टू डे चीज़ों में, लॉज ऑफ नेचर में, डे टू डे चीज़ों में मतलब कि कुछ हासिल करना है तो उसके लिए मेहनत करनी है, और कोई भी चीज़ है, अगर मुझे आई वांट अ गुड लाइफ पार्टनर तो मैं उसके लवाजमात पूरे करने हैं, मुझे कुछ और हासिल करना है उसके लवाजमात पूरे करने हैं, मुझे स्पिरिचुअली बेटर होना है तो मुझे उसके भी लवाजमात पूरे करने हैं। राइट? तो अल्लाह ताला हर चीज़ में इंटरसेप्ट नहीं कर रहा। जी, अल्लाह ताला ने लॉज ऑफ नेचर बनाए हैं और अल्लाह ने ये कहा है कि वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, कि तुम अल्लाह की इस सुन्नत, इसके लिए लफ्ज़ सुन्नत इस्तेमाल हुआ है कि जो अल्लाह ने कॉज और इफेक्ट और ये सबब और मुसब्बब का जो ये निज़ाम बनाया है कि आप ये करेंगे तो वो अचीव होगा, तो इसमें आप कोई तब्दीली नहीं पाएंगे। अब यहाँ सवाल ये होता है कि क्या वाकई कभी तब्दीली नहीं हो सकती है? हो सकती है, फॉर अ ग्रेटर गुड, ये भी अल्लाह की आदत ही है। मिसाल के तौर पर अगर आग है तो वो जलाएगी, लेकिन ऐसा हो सकता है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका गया और आग ने उनको नहीं जलाया। ये भी अल्लाह ताला की ही सुन्नत है कि अल्लाह ताला फॉर अ ग्रेटर गुड उस कॉज का जो इफेक्ट होना चाहिए उसको टेम्परेरीली कैंसिल कर देता है। लेकिन ये एक बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और एक्सेप्शनल सिचुएशन होती है, ये मेरे और आपके लिए नहीं होता है आमतौर से। वो अंबिया के लिए हुआ करता था, लेकिन मेरी और आपकी जिंदगी में ये चीज़ होगी नहीं है, क्योंकि अगर ये चीज़ होगी तो फिर काफ़ी सारी चीज़ें खराब हो जाएंगी। तो हाँ, मैंने तो पहले बता दिया कि ये अंबिया के लिए मौजिज़ात और करामात हैं, ये मेरे और आपके लिए नहीं होता है, हमारे लिए तो लॉज ऑफ नेचर बने हुए हैं। हम उस सबब को इख्तियार करेंगे तो मुसब्बब होगा, कॉज को इख्तियार करेंगे तो इफेक्ट होगा, नहीं करेंगे तो नहीं। गॉड माय मेन क्वेश्चन वाज, जिसको मैंने इसके साथ लिंक किया कि देन हाउ दुआ कैन चेंज थिंग्स फॉर अस। तो ये जो आपका सवाल है ये पहला सवाल नहीं है, यानी पहली मर्तबा ये सवाल नहीं किया गया, बल्कि ये बहुत ही आम क्वेश्चन है जिसको अकीदे की किताबों के अंदर भी डिस्कस किया जाता है कि क्या दुआ किसी चीज को बदल सकती है या नहीं। हमें नहीं पता कि दुआ किसी चीज को जो हमारे लिए आगे है, क्योंकि हमें ये नहीं पता कि हमारे लिए क्या मुकद्दर किया गया है। ठीक है, मान लीजिए आपको जॉब चाहिए, अब आपको ये नहीं पता कि आपको जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी, आपने दुआ मांगनी शुरू की, तो अगर तकदीर में खुदा ने ये लिख दिया कि दुआ मांगेगा तो जॉब मिल जाएगी, तो आपको तो नहीं पता ना, तो आप दुआ मांगे। अगर मुकद्दर में जॉब मिलनी होगी तो मिलेगी, नहीं होगी तो नहीं मिलेगी। लेकिन क्या ये दुआ जाया हो गई? नहीं, दुआ जब भी आप मांगते हो कभी जाया नहीं होती, उसकी चंद शर्तें हैं, लेकिन हमेशा वो दुआ कबूल होती है। या तो जो आप मांग रहे हैं वही मिलेगा या उससे बेहतर मिलेगा, और अगर वो भी मुकद्दर नहीं है तो फिर ये दुआ बतौर इबादत आपके लिए रजिस्टर्ड हो गई। लेकिन मुकद्दर की तो मैं आपसे जो एक्सप्लेनेशन ले चुका हूँ या तकदीर की, वो तो ये है कि तकदीर अल्लाह के इल्म में है, यानी कि अल्लाह ने लिख ली हुई है, लिख दी हुई नहीं है, यानी कि उसमें पास्ट और फ्यूचर वाला वो वाली थिंग नहीं है। तो इसका मतलब तकदीर ये नहीं है कि अल्लाह ने पहले लिख दी सो ये होगा। नहीं, वो तो अल्लाह के इल्म में है, हमारे इल्म में तो नहीं है ना। हमें तो नहीं पता, हमें नहीं पता कि दुआ मांगने से काम होगा या नहीं मांगने से काम होगा, लेकिन हमें ये पता है कि खुदा ने कहा है तुम दुआ मांगो, चूंकि दुआ ही वो एक चीज है कि जिससे हम खुदा से अपने आप को कनेक्टेड महसूस करते हैं।
اور دعا ضائع نہیں جائے گی. یا تو وہ ملے گا چاہیے یا اس سے بہتر ملے گا یا بطور عبادت کے سیکیورڈ ہو جائے گا اس کا ثواب. یا تو دیٹ مینس کہ دعا تقدیر کو چینج نہیں کرتی، کیونکہ تقدیر کی ہماری ڈیفینیشن ہی جو جس طریقے سے ہم اس کو سمجھتے جی ہیں ہاں مسئلہ جی ہاں. تقدیر کو، وہ اگر یہی ہے. آپ اس اعتبار سے دیکھیں، مان لیجیے آپ کو نہیں ہے. ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ پہلے سے تقدیر کا پتہ چل جائے، ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ جو پاسبل نہیں ہے، تو کیا یہ دعا اس لکھے کو بدل دے گی؟ نہیں، ایسا نہیں ہوگا. ایک حدیث میں ہے کہ لا يرد القدر الا الدعاء، کہ تقدیر کو اگر کوئی چیز بدلتی ہے تو دعا بدلتی ہے. اس حدیث کی تشریح میں، انٹرپریٹیشن میں، اکثر جو محدثین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ مطلب نہیں ہے کہ دعا واقعی تقدیر کو بدل دیتی ہے، بلکہ یہ مطلب ہے کہ اگر کسی چیز میں خدا یہ طاقت رکھتا کہ تقدیر کو بدل دے تو وہ دعا ہوتی. چلیں ٹھیک ہے، یہ پوائنٹ میں سمجھ گیا. اب دعا پر آتے ہیں. تو دعا پہ میں نے پہلے بھی کوشچن کیا تھا اپنا کیسر بھائی سے بھی اور عامر بھائی سے بھی. تو دعا کا مجھے کانسیپٹ جو ان دا اینڈ سمجھ آیا وہ یہ ہے کہ اس کی ایکچوئل جو اللہ تعالیٰ جس طریقے سے اس عمل جس طریقے سے دعا پروسیس کرتی ہے وہ ساری چیزیں ہم اس کو ایٹ موسٹ لیول ہم نہیں سمجھ سکتے. بٹ لیکن پھر اور ہم یہ بتایا جاتا ہے کہ دعا از دا ٹول ٹو میک یور کنیکشن ود دا گاڈ. تمہارے اندر روحانیت ڈیولپ ہوگی، تم اللہ تعالیٰ سے قریب ہوگے. لیکن پھر جب میں نماز پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے کوئی دعا کروں گا کہ اللہ میرا فلانا کام کر دے، بٹ کانسیپٹ تو میرا بیٹھ چکا ہے کہ کام تو میں نے ہی کرنا ہے. تو اس کو بیلنس کرنا یعنی کہ دعا کرنے کی عادت چھوٹ جاتی ہے سب کانشیسلی یا کانشیسلی. تو آئی تھنک آپ میرا کوشچن سمجھ رہے ہیں. نہیں، یعنی اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کام مجھے ہی کرنا ہے تو پھر دعا مانگنے کی کیا ضرورت ہے، رائٹ؟ نہیں، یہ تو ایگوئسٹک ہو گیا نا. نو اٹس ویری ایگوئسٹک. میں یہ نہیں کہہ رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے تو اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ رہنا ہی ہے، مجھے تو کریٹر سے کنیکٹ رہنا ہی ہے. دعا اس کا بہت اچھا طریقہ ہے، اور میں نے دعا سے انڈرسٹینڈ کیا کہ حقیقت خدا جانتا ہے لیکن دعا مجھے اس سے کنیکٹ رکھے گی. لیکن اس سے مجھے یہ نہیں پتہ چلا کہ دعا میرے کاموں میں بھی مجھے ہیلپ کرے گی. میں کچھ چاہتا ہوں کچھ لائف میں یا کچھ آفٹر لائف یا کسی بھی چیز میں، اس میں مجھے ہیلپ نہیں کرے گی. I have to do the things on my کسی own. چیز کو Not میں to آپ go سے سوال یہ کرتا اچھی. ہوں، کسی چیز کو آسان یا مشکل سمجھنا یہ ہمارے ذہن کا کنسٹرکٹ ہوتا ہے یا واقعی کوئی چیز آؤٹ سائڈ ریئل ورلڈ میں آسان یا مشکل ہوتی ہے؟ دماغ کا کنسٹرکٹ ہوتا ہے. یہ ہمارا برین کنسٹرکٹ ہے، دماغ کا، ہمارا مائنڈ یا مینٹل کنسٹرکٹ کہہ لیں، کوئی بھی لفظ استعمال کر لیں. جب آپ دعا مانگتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے ہیں کسی بڑے کام کو کرنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ اس کام کو کرنے کے جو اسباب ہوتے ہیں نا وہ آسان کر دیتا ہے. اب یہ جو آسان کرنا ہے، کوئی چیز ریالٹی میں آسان مشکل نہیں ہے، یہ ہمارے ذہن کا کنسٹرکٹ ہے. تو ہم اللہ تعالیٰ ہمارے ذہن کو اس طریقے سے کرتا ہے کہ ہم ان چیزوں کو کہ جو بظاہر پہاڑ جیسی بڑی ہیں، کہ جتنا پہاڑ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ کرنا مشکل ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایسا ہی ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ اس کو اس طریقے سے آسان کرتا ہے کہ جب وہ کام ہو جاتا ہے تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ واقعی اتنی آسانی سے ہو گیا. یہ دعا کی برکتیں ہیں، ہے نا. تو اگر آپ دعا نہیں مانگیں گے تو وہ جو برکت جسے میں کہہ رہا ہوں، برکت کا جو لفظ ہے کہ کسی چیز مشکل چیز کو آسان سمجھنا، وہ آپ کو حاصل نہیں ہوگا. اس میں میں آپ کا پوائنٹ سمجھ گیا ہوں. ایگزیکٹلی سیم یہ میرا بھی یہی پوائنٹ ہے جس کے اوپر کوئی اور مجھ سے ایگری نہیں کیا باقی اسٹوڈنٹ میں، لیکن آپ نے مجھ سے ایگری کیا کہ اصل میں انسان کے اپنے ذہن جو ہوتا ہے وہ مشکلات کو بناتا ہے. سیم چیز ایک جو بندہ سیلز میں 10 سال سے، اس کے لیے وہ اتنی مشکل نہیں ہے. ایک بندہ پہلے سال میں انٹر ہوا، اس کے لیے بہت مشکل ہے. دونوں جیسے وہ حضرت علی کا قول ہے نا کہ مشکلات انسان کی حالات سے نہیں بلکہ خیالات سے آتی ہیں. تو سیم فار دس کہ جب انسان ایک ہمت جوڑ کے خدا کے آگے اپیل رکھتا ہے تو اس کے برین میں وہ چیز ایبزارب ہوتی ہے. وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ سے جس کو ہمت ملتی ہے، اس وجہ سے وہ اس چیلنج کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے اور اسٹینڈ اپ ہو جاتا ہے. بہادری اس کے اندر آتی ہے اور وہ کر ہی جاتا ہے. تو یہ انسان کے برین کے اندر ہی کچھ پروسیسز ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ آؤٹ آف دا ورلڈ کوئی سپر نیچرل ہوا. دعائیں کوئی سپر نیچرل چیزیں نہیں کراتی ہیں، انہیں نیچرل چیزوں کو انسان کے لیے آسان کر دیتی ہیں. چلیں مفتی صاحب، تھینک یو سو مچ. اللہ ٹھیک حافظ. ہے، چلیں.